माँ का ख्याल हर वक्त आता है, लेकिन जब कोई त्यौहार हो, खुशी का या ईद का मौका हो, तो उस वक्त अम्मी का ख्याल ज़्यादा आता है। सब लोगों के खानदान इकट्ठे होते हैं तो कमी तो महसूस होती है कि मेरी अम्मी मेरे साथ नहीं। ये कहना था सैयद मुराद अली का, जो पाकिस्तान की नामवर शायरा परवीन शाकिर के इकलौते बेटे हैं। परवीन शाकिर 26 दिसंबर 1994 को एक ट्रैफिक हादसे का शिकार होकर वफात पा गई थी। उस वक्त मुराद की उम्र 15 बरस थी और वो ओ लेवल के तालिब इल्म थे। परवीन शाकिर पाकिस्तान में एक रोमानवी शायरा की हैसियत से पहचानी जाती हैं। इनकी शायरी का मौजू ज़्यादातर मोहब्बत और औरत था। इनका ताल्लुक एक अदबी घराने से था। वो दरस व तदरीस के शोबे से वाबस्ता रहीं और फिर बाद में सिविल सर्विसेज का इम्तिहान देने के बाद सरकारी मुलाजमत इख्तियार कर ली। बीबीसी से खुसूसी बातचीत में मुराद अली ने बताया कि इन्हें आज भी 26 दिसंबर की वो सर्द सुबह याद है जब इनकी वालिदा एक हादसे के बायस इनसे हमेशा के लिए जुदा हो गई। मुराद अली का कहना था कि बारिश हो रही थी। अम्मी हस्बे मामूल तैयार होकर ऑफिस चली गई। तकरीबन 9:30 बजे फ़ोन आया कि आपकी अम्मी को हादसा पेश आया है, आप पे इमजा जाए। मुराद ने फौरन परवीन शाकिर की करीबी दोस्त परवीन कादिर आगा को फ़ोन किया। वो भी अस्पताल आ गई। मुराद बताते हैं कि उस दिन बारिश हो रही थी और ट्रैफिक सिग्नल काम नहीं कर रहे थे और बस ने इनकी कार को टक्कर मार दी थी। अस्पताल पहुंचने पर मुझे बताया गया कि जब परवीन शाकिर को लाया गया तो नब्ज चल रही थी, लेकिन फिर इनकी वफात की खबर दी गई। मुराद को अपनी वालदा के साथ गुजरे लम्हों की कमी आज भी महसूस होती है। इनका कहना था, अम्मी जितनी भी मसरूफ होती, रात का खाना घर पर खाती थी और खाने की टेबल पर हमारे साथ और खाने की टेबल पर हमारी बातें होती। स्कूल में कैसा दिन गुजरा, पढ़ाई कैसी चल रही है, दोस्तों के साथ वक्त कैसा गुजर रहा है, और थोड़ी सी सियासी बातें भी होती थी। अगरचे उस वक्त मैं छोटा था, मुझे समझ नहीं आती थी। मुराद अली का कहना है कि वो खाने के मामले में बहुत नखरा करते थे, लेकिन इनकी वालदा इनकी पसंदीदा खाने बनाती थी। अम्मी के हाथ का मटर पुलाव मुझे बहुत पसंद है और अम्मी रहू मछली बनाया करती थी जो भी मुझे बहुत पसंद थी। मुराद कहते हैं कि उनकी खुशी का महवर मैं था। अम्मी मसरूफ होती थी। मुशायरों और ऑफिस के कामों के बाद जो वक्त बचता था वो मेरे हिस्से में आता था और वही चंद यादें हैं इनकी जो मेरे पास है। मुराद का कहना था कि पाकिस्तान में सिंगल मदर होना बहुत मुश्किल है। वो मुशायरों में भी जाती, ऑफिस भी जाती और घर पर भी टाइम देती। वो मल्टीटास्किंग करती थी। मुझे आज इस बात का एहसास होता है कि वो काफ़ी मेहनत करती होंगी, बहुत मुश्किल से वक्त गुजारती होंगी। वो बहुत सारी चीज़ें एक साथ करती थी। मुझे समझ नहीं आता वो किस तरह ये मैनेज कर रही होंगी। मुराद ने बताया कि अमेरिका में क़याम के दौरान भी उनकी वालदा ने मसरूफियत के बावजूद इनकी खुशी का ख्याल रखा। ऐसे ही एक खुशगवार वाक़े का जिक्र करते हुए मुस्कुरा दिए। हमें 2 साल होने को थे अमेरिका में रहते हुए, और 10-12 साल के बच्चे को कार्टून देखने का कितना शौक होता है, और अमेरिका में होते हुए एक जगह जाने का बहुत दिल करता है कि डिज्नीलैंड देखें। मुझे बड़ा अफसोस हुआ था कि हम वहाँ नहीं जा सके। एक दिन अम्मी ने कहा कि हम एक नई जगह जा रहे हैं। मैंने पूछा कहाँ जा रहे हैं, तो अम्मी ने कहा चलते हैं ज़रा। फिर अगले दिन वो मुझे डिज्नीलैंड ले गई। मुराद के बकौल इस दिन वो इस बात पर बहुत खुश थे कि उनकी वालदा ने उनकी ख्वाहिश को याद रखा। मुराद अली परवीन शाकिर की इकलौती औलाद थे और इनकी मोहब्बतों का मरकज़ भी, लेकिन वो फिर भी इन्हें खुद से दूर करना चाहती थी। इसकी वजह बताते हुए मुराद का कहना था कि वो मुझे कहती थी कि आपको बोर्डिंग स्कूल में डाल देंगे। पहले जब मैं छोटा था तो मुझे एचएसएन में डालना चाहती थी, फिर हसन अब्दाल कैडेट कॉलेज में डालने को कहा और फिर लॉरेंस कॉलेज की बात हुई। मैंने उनसे कहा कि आप मुझसे मोहब्बत करती हैं, ये सब अच्छी जगह हैं, लेकिन मैं आपका इकलौता बेटा हूँ, मैं नहीं जाना चाहता। मुराद के बकौल इनके बोर्डिंग जाने से इनकार पर परवीन शाकिर ने इनसे एक फरमाइश की। उन्होंने कहा ठीक है, मुझे एक लंबा सा खत लिखो, फिर मुझे बताओ कि तुम क्यों नहीं जाना चाहते। फिर मैंने खत लिखा और अम्मी ने पढ़ा तो कहने लगी कि ठीक है, तुम नहीं जाना चाहते तो फिर हमारे साथ ही रहोगे। मुराद अली का कहना था कि इनकी तालीम और मुस्तकबिल के हवाले से इनकी वालदा ने वाज़ेह गाइडलाइन दे रखी थी। उनका कहना था कि तुम डॉक्टर बनो, और वो भी न्यूरो सर्जन, जो सख्त किस्म की तालीम होती है, तुम वो करो, और इस पर वो बहुत जोर देती थी। उनका कहना था कि वो इनकी पढ़ाई के मामले में समझौता नहीं करती थी, हत्ता कि एक मरतबा नंबर कम आने पर इनके दोस्तों के सामने उन्हें डांट दिया था। मुराद तस्लीम करते हैं कि इनकी वालदा परवीन शाकिर बहुत दूर अंदेश थी। वो कहती थी, मुराद तुम कंप्यूटर ज़रूर पढ़ना, कंप्यूटर बहुत ज़रूरी है, आगे दुनिया इसी तरफ जाएगी, और इनकी ये बात सही साबित हुई। मुराद ने बताया कि उन्होंने मास्टर्स कंप्यूटर साइंस में किया है। मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गया हूँ, मैं टेस्ला कंपनी में काम करता हूँ। ये वही कंपनी है जो बर की गाड़ियाँ बनाती है। वो अगर होती तो वो बिल्कुल मुतमईन होती कि मैं कामयाब हो गया हूँ, और वो खुश होती। मुराद अली का कहना था कि परवीन शाकिर इनसे हमेशा मेहनत करने के लिए कहती, और वो खुद इंतहाई मेहनती थी। एक चीज़ जो अम्मी की ज़िंदगी से मैंने ली है वो है मेहनत करना। मुझे इन्होंने एक दफ़ा कहा था कि नौकरी करना मेरे लिए ज़रूरी नहीं है, मेरी किताबों की रॉयल्टी आती है वही काफ़ी है। मैं मुलाजमत इसलिए करती हूँ कि तुम ज़्यादा पढ़ जाओ और एक अच्छे आदमी बन जाओ। वो कहती थी कि मेहनत करोगे तो कुछ बन जाओगे, मेहनत के बगैर कुछ नहीं बन सकोगे।
مراد کو اپنی والدہ پروین شاکر کی زندگی کے وہ لمحات بھی یاد ہیں جب وہ کھانے کے بعد چہل قدمی کرتے ہوئے شاعری کیا کرتی تھیں۔ امی کو ٹہلنے کا بڑا شوق تھا، خاص طور پر کھانے کے بعد وہ خود کلامی کرتی، شاید وہ شعر پڑھتی تھیں یا شاید شعر دہرا رہی ہوتی تھیں۔ مراد بتاتے ہیں کہ وہ ان لمحوں میں سوچ رہی ہوتی تھی۔ جب ان کو کوئی چیز اچھی لگتی تھی تو وہ اپنی ڈائری میں لکھ لیتی تھی۔ ان کی ایک دو ڈائریاں تھیں جو نامکمل تھیں۔ مراد علی نے بتایا کہ پروین شاکر کی یہ ادھوری شاعری مرتب کرنے کے بعد کف آئینہ کے نام سے شائع ہوئی۔ اپنی اس کتاب کا نام پروین شاکر پہلے ہی طے کر چکی تھی۔ مراد نے اپنی والدہ کے نام کو اپنی آواز میں شامل رکھنے کے لیے اپنی بڑی بیٹی کے نام کا ایک حصہ پروین رکھا ہے۔ ان کا کہنا تھا، میری دو بیٹیاں ہیں، بڑی کا نام شانزے پروین علی ہے، وہ 7 سال کی ہے۔ پروین نام میں نے امی کی نسبت سے رکھا ہے اور دوسری کا نام آریہ ہے۔ وہ پوچھتی ہیں اپنی دادی کے بارے میں۔ گھر میں کئی جگہوں پر ان کی تصویریں، میڈل وغیرہ لگے ہوئے ہیں، تو وہ پوچھتی ہیں کہ یہ کون ہے؟ میں کہتا ہوں آپ کی دادی ہیں، تو اس وقت انہیں افسوس ہوتا ہے کہ امی انہیں مل نہیں سکی۔ اس وقت امی کا بہت خیال آتا ہے، کاش اس وقت وہ یہاں ہوتی تو ان بچوں سے ان کا ایک تعلق ہوتا۔ مراد علی کا کہنا تھا کہ امی کے جانے کے بعد بہت تنہائی محسوس کی، کیونکہ میرا نہ کوئی بھائی تھا اور نہ بہن۔ ایسے میں میری خالہ اور نانی میرے پاس اسلام آباد آ کر رہنے لگی۔ پروین شاکر کی وفات کے بعد ان کے دوستوں نے حتی الامکان کوشش کی کہ وہ انہیں ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیں۔ مراد کا کہنا تھا کہ مجھے امی کے دوستوں نے مل کر پالا ہے۔ اگرچہ ماں کا کوئی نعم البدل تو نہیں ہوتا، لیکن امی کے دوست میرا خاندان بن گیا اور ان کے بچے میرے کزنز۔ مراد کے بقول پروین قادر آغا نہ صرف ان کی والدہ کی ہم نام تھی، بلکہ انہوں نے ان سے ماں جیسی محبت بھی کی۔ پروین شاکر کی سرکاری ملازمت کی وجہ سے انہیں اسلام آباد میں مختلف جگہ پر سرکاری گھر ملے۔ وفات سے قبل جو آخری مکان انہیں ملا وہ G10-2 میں ملا تھا۔ مراد کا کہنا تھا کہ جب امی کی وفات ہوئی تو حکومت نے یہ مکان میرے پاس رہنے دیا جب تک کہ میں گریجویشن کر لوں، تو یہ بڑا سہارا بنا۔ مراد کی تعلیم کا بیڑا بھی حکومت وقت نے اپنے ذمہ اٹھا لیا۔ مراد نے بتایا کہ اس وقت کی وزیر اعظم بے نظیر بھٹو نے میرے لیے ماہانہ 60,000 روپے وظیفہ مقرر کر دیا، جو میرے لیے بہت مددگار ثابت ہوا اور میں تعلیم مکمل کر سکا۔ مراد کہتے ہیں کہ چونکہ پروین شاکر نے اپنی زیادہ تر زندگی اسلام آباد میں گزاری، اس لیے بڑوں نے اسلام آباد میں تدفین کا فیصلہ کیا جس میں وہ شامل نہیں تھے۔ مراد علی بتاتے ہیں کہ امی کی تدفین اسلام آباد کے H8 قبرستان میں کی گئی، کیونکہ انہوں نے ساری زندگی یہاں گزاری تھی۔ ان کے دوست اور ملنے والے زیادہ تر یہاں پر تھے۔ مراد بتاتے ہیں کہ جنازے میں کافی لوگ آئے تھے، بیوروکریٹ، شاعر، ان کے آفس کے لوگ، میری نانی اور خالہ بھی کراچی سے آئی تھی، اور اس دن میرے والد صاحب بھی آ گئے تھے۔ پروین شاکر کی وفات کے بعد ان کے دوستوں نے مل کر پروین شاکر ٹرسٹ کی بنیاد رکھی۔ اس ٹرسٹ کی چیئرپرسن پروین قادر آغا ہیں، جو پروین شاکر کی دفتر میں سینئر تھی اور ان کی اچھی دوست بھی تھی۔ پروین قادر آغا نے بتایا کہ ٹرسٹ کا مقصد مراد کی پرورش تھا، اور جب وہ بڑا ہو گیا تو اب اس ٹرسٹ کا مقصد پروین شاکر کی شاعری کو اجاگر کرنا ہے۔ پروین شاکر کی موت کے بعد جو ان کا مجموعہ کلام کف آئینہ شائع ہوا، اس میں ایک نظم نما غزل نظر آتی ہے جو ان کے بیٹے مراد کے لیے لکھی ہوئی جان پڑتی ہے۔ اس کے 2 اشعار ان کے رشتے کے اظہار کے لیے کافی ہیں۔ خدا کرے تیری آنکھیں ہمیشہ ہنستی رہیں، دیار وقت سے تو شادماں گزرتا رہے، میں تجھ کو دیکھ نہ پاؤں تو کچھ ملال نہیں، کہیں بھی ہو تو ستارہ نشاں گزرتا رہے۔